अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी इन्फो चैनल। आपका दिन कैसा रहेगा? 24 जून 2025। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्ज हमल से। आज आप अपनी देखभाल के लिए बहुत ज़रूरी वक्त अपने लिए वक्फ कर सकते हैं। अपने आप को अंदर और बाहर से सही मानों में समझने के लिए आप अपने जहन और शख्सियत के तारीख तरीन दौरों में डूब सकते हैं। ये आपके लिए एक फ़ायदेमंद दौर होगा। आपके हासिल करदा इल्म के साथ आपके काम, ख़ानदानी ज़िंदगी और ताल्लुकात को बेहतर बनाने में आपकी मदद करेगा। दूसरे लोग बिलाशुबा आपकी ज़िंदगी में भी इन अच्छी बेहतरियों को देखेंगे। अगर क्या जिस्मानी सेहत आपकी काफ़ी अच्छी है, आपका जहनी तनाव बढ़ रहा है और आपको फौरी तौर पर इसका हल तलाश करने की ज़रूरत है। कैरियर के मुहाज में कुछ हरकियात को तब्दील करना होगा। बसूरत दीगर जमाशुदा तनाव आपकी सेहत पर सख्त असर डाल सकता है। आप कुछ आराम की तकनीकें और वर्जिश आजमा सकते हैं। एक डिटॉक्सिफिकेशन ग़िज़ा भी हैरत अंगेज़ पर काम कर सकती है। आज ख़ास तौर पर हॉबी रखने वाले अफराद के लिए दिन मौजूद है। आप पिछले कुछ दिनों से अपने आप को रोके हुए हैं और अपने रुमानी ताल्लुकात को कुछ हद तक एतदाल के साथ तय करने की कोशिश कर रहे हैं। आज आपको एहसास होगा कि अब ये काफ़ी नहीं है। इसकी बजाय अपनी पुरजोश फितरत को लगाम दें और अपनी मोहब्बत को फूलते देखें। आपका साथी हैरान हो सकता है, लेकिन जल्द ही जोशो खरोश से जवाब देगा। आपकी तमाम कोशिशें एक के बाद एक कामयाबी से हमकिनार हो रही हैं और आपको लगता है कि आप नाकाबिले तस्खीर हैं। अच्छी किस्मत के इस सिलसिले को इसकी मुकम्मल हद तक इस्तेमाल करने का ख्याल रखें। ये इन तमाम मंसूबों से निपटने का बेहतरीन वक्त है जो आपको नाउम्मीद लग रहे थे। आपका अपना एतमाद और सियारों की सफ़बंदी आजकल करियर से मुतल्लिक़ तमाम मसाइल को तकरीबन आसान बना रही है और आपकी तमाम रुकावटें ख़त्म हो रही हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। टॉरस बुर्ज सौर, आपको अपनी ज़िंदगी के साथ आगे बढ़ने और नई तवानाई और जज्बे के साथ अपने मामलात को दोबारा शुरू करने का मौका मिलेगा। आप आखिरकार अपना वक्त इन चीज़ों को दे सकते हैं जो ज़िंदगी में अहम हैं और जहनी सुकून के लिए कुछ वक्त निकाल सकते हैं। लिहाजा अपनी जहनी और जज्बाती सेहत पर काम करने के लिए मज़ीद इंतज़ार ना करें। अगर आपका कोई कानूनी मुकदमा जो काफ़ी अरसे से चल रहा था बिलाखिर आपके हक़ में हल हो जाएगा। नतीजे के तौर पर आप आखिरकार तनाव और इज़्तिराब से आज़ाद हो जाएंगे जो इस केस ने आप पर डाल रखा था। आपको ये समझने की ज़रूरत है कि फिट रहने और जवान नज़र आने के लिए आपको प्रोसेस्ड फूड यानी जंक फूड से दूर रहने की ज़रूरत है। आप पिछले कुछ दिनों से मामूल से ज़्यादा जंक फूड्स खा रहे हैं। अब वक्त आ गया है कि आप पीछे हटें। अपने मेन्यू से ऐसी तमाम फूड्स को काट दें। इसकी बजाय आज बहुत ज़्यादा फ़ायदे से भरपूर फ्रेश ग़िज़ाएँ खाएँ। ये ज़रूरी है कि आज आप अपने ख़ानदानी मामलात में ख़ुसूसी दिलचस्पी लें। आप काफ़ी अरसे से अपने कैरियर की कमिटमेंट्स के लिए अपने ताल्लुकात को नज़रअंदाज कर रहे हैं। आपने वो भी हासिल किया है जो आपने अपने कैरियर में करना था। लिहाजा अब आपको अपनी तवज्जो रिश्तों पर मरकूज़ करने की ज़रूरत है। आपके रिश्तों की परवरिश इस वक्त आपकी ज़िंदगी को अहम इज़्ज़ा फराहम कर सकती है। इम्कान है कि आपको क्या सराइयों और मौके से मुतल्लिक़ मंसूबों में अच्छी किस्मत का सामना होगा। अगर आप किसी भी सरमायाकारी के बारे में डबल माइंडेड थे तो आज आप एक मंतकी और मुनासिब फ़ैसला ले सकेंगे। इसका बाद के वक्त में आपके मालियात पर मुस्बत असर पड़ेगा। ये रियल एस्टेट या ज़मीनी जायदाद खरीदने या इनमें सरमायाकारी करने के लिए भी अच्छा दिन है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। जेमिनी यानी बुर्ज जोज़ा, आज हकीकतुल बनने की कोशिश करें और लोगों की गलतियों को माफ़ कर दें, चाहे वो कैसी भी हों। अगर आप सरमायाकारी करना चाहते हैं तो ये करने का अच्छा वक्त है। आप पुअर लाइफस्टाइल के आदी हो चुके हैं और आपने अपने जिस्म को जाने दिया है। ये सही वक्त है कि आप संजीदगी से वर्जिश शुरू करें और वो ताकत और इस्तकामत दोबारा हासिल करें जो आपके पास असल में थी, क्योंकि जल्द ही आपको जिस्मानी तौर पर मुश्किल सरगर्मी करने के लिए बुलाया जा सकता है। आप अपने इर्द गिर्द के लोगों से मायूस हो सकते हैं, चाहे वो ज़ाती हों या पेशावर। ताहम उम्मीद न छोड़ें। बहुत ज़्यादा फारग वक्त गुजारने या दूसरों से बहुत ज़्यादा तवक्कुआत रखने के नतीजे में आप नामुतमईन या नाखुश हो सकते हैं। अपनी तवक्कुआत को कम करें। आपको एहसास होगा कि इसके नतीजे में आप खुशी महसूस करेंगे। अपने तनाव को दूर करना भी ज़रूरी है। आपके इल्म में नहीं, आपका गैर सेहत बख्श ग़िज़ाई तर्ज़ अमल दरअसल इस तनाव में हिस्सा डाल रहा है। आप अपने साथी के बारे में कुछ नया सीखने जा रही हैं और ये नई मालूमात आपके लिए हैरान कुन हो सकती हैं, लेकिन ये खुशगवार हैरत है। दरहकीकत ये नई मालूमात आपके रिश्ते से मुतल्लिक़ कई मसाइल और उलझे हुए मसाइल को हल कर सकती हैं। अपने साथी के साथ अच्छा वक्त गुजारने के लिए इस सूरत-ए-हाल से फ़ायदा उठाएं। एक शानदार मौका आपको अपने ज़ेर-ए-इल्तवा काम को मुकम्मल करने की राह पर गामज़न कर सकता है। इस खाली टाइम स्लॉट का भरपूर इस्तेमाल करें, ताहम आपको अपने काम करने के तरीके तोड़ना पड़ सकते हैं जो आपने अब तक अख्तियार किए हैं।
اپنی پسند کے گھر کی ملکیت کے لیے جانے کا یہ بہترین وقت ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کینسر یعنی برجی سرطان، تنقید کے لیے کھلے رہیں اور اسے مثبت انداز میں لیں اور ضروری تبدیلیاں کرنے کے لیے کام کریں۔ آج آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ماضی کا قیدی ہونا آپ کو کسی بھی طرح سے مدد نہیں دے گا۔ آپ کو ماضی سے سبق سیکھنے کی ضرورت ہے، لیکن پھر آپ کو اسے جانے دینا پڑے گا۔ آج فضا میں چھوٹی موٹی بیماریاں ہیں جو آپ کی صحت کو قدرے متاثر کر سکتی ہیں۔ اگرچہ یہ آپ کے لیے کوئی بڑا دھچکا نہیں ہوگا، آپ کو چھینکیں، زکام اور کھانسی کا خطرہ ہے۔ اس کے علاوہ کم روشنی میں احتیاط برتیں۔ حفظان صحت کے احساس کے ساتھ ان معمولی بیماریوں کا آسانی سے خیال رکھا جا سکتا ہے۔ آپ جہاں بھی جائیں ایک سینیٹائزر اپنے ساتھ رکھیں۔ رومانس کے لیے وقت زیادہ سازگار نہیں ہے اور رشتوں میں پھنس جانے کا امکان ہے، تاہم شادی شدہ جوڑے تھوڑی سی کوشش کے ساتھ اپنے مٹتے ہوئے رومانس کو دوبارہ چارج کر سکتے ہیں۔ آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ محبت آپ پر ایسی ذمہ داریاں عائد کر رہی ہے جو بہت زیادہ ڈیمانڈنگ ہے، لیکن آپ کو اس عارضی جلن سے اوپر اٹھنے کے لیے صبر اور تحمل کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے۔ نئی شروعات اور روشن مستقبل کا ایک وعدہ آپ کا منتظر ہے۔ آج آپ کی زندگی ایک مثبت موڑ لے سکتی ہے۔ اہم فیصلے کرنے کے لیے یہ ایک بہترین دن ہے، کیونکہ آپ کو وہ تمام رہنمائی ملے گی جس کی آپ کو ضرورت تھی۔ آپ فعال ہیں اور آپ کی فعال فطرت آپ کو ہر چیز میں سرفہرست رکھتی ہے۔ آپ تمام سرگرمیوں کا مرکز ہیں۔ آپ بہت اچھا کر رہے ہیں، بس اپنی رفتار کو برقرار رکھیں اور آگے بڑھتے رہیں۔ آپ کو ابھی بھی بہت کچھ حاصل کرنا ہے۔ اپنے کام کے ایریا کو بے ترتیبی سے پاک رکھیں اور وقتاً فوقتاً اپنے دستاویزات کو چیک کرتے رہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیو یعنی برج اسد، سرمایہ کاری پر منافع زیادہ ہوگا، بس کسی دلیل میں نہ پڑیں۔ ذہین جوال چیزوں کو پیچیدہ بنا دیں گے۔ آپ کچھ نیا سیکھنے کی خواہش مند نظر آتے ہیں، ہو سکتا ہے جو آپ کو دوسروں پر پیشہ ورانہ برتری دے سکے، یا یہ کچھ سکلز سیکھنے کا ایک سادہ سیشن ہو۔ آپ میں سے کچھ کو ایسا لگے گا کہ آج آپ کا دن نتیجہ خیز نہیں ہے۔ نتیجے کے طور پر آپ ایک سے زیادہ محاذوں پر مایوسی محسوس کر سکتے ہیں، لیکن پریشان نہ ہوں، آپ کے پاس وقت اور مواقع آئیں گے۔ آپ کو ذہن کی زیادہ لچکدار فریم میں رہنے کی ضرورت ہے، لیکن آج امکان ہے کہ آپ اپنی ایڑی کھو دیں گے اور عام فہم یا اچھے مشورے کو سننے سے انکار کر دیں گے۔ آپ کی طرف سے یہ سختی شاید گھر اور کام دونوں جگہوں پر کچھ تناؤ پیدا کرے گی۔ اس کا واحد علاج یہ ہے کہ کھلے ذہن رکھنے کی کوشش کریں اور دوسرے لوگوں کی باتوں کو سنیں۔ آپ کا حسن تقریباً ہر دیکھنے والے کی نظروں میں جم جائے گا۔ یہ ایک اچھا موقع ہوگا کہ آپ اپنے سابقہ سے مل جائیں اور ان کو ختم کریں، لیکن محتاط رہیں کہ ان کے پاس واپس نہ جائیں۔ آخر ماضی کو ماضی میں ہی رہنا چاہیے۔ آپ کسی ایسے دوست کو اپنی محبت کی زندگی میں آپ کی مدد کی ضرورت ہو سکتی ہے، لیکن اپنا خیال رکھنا نہ بھولیں۔ کسی بھی امتحان میں شامل ہونے والوں کے لیے آج کا دن ایوریج ہو سکتا ہے، تاہم اگر آپ کو آج حاضر ہونا ہے تو اپنے منفی خیالات کو اپنے اوپر نہ ڈالیں۔ آگے بڑھیں۔ آپ کی طاقت اور پازیٹیوٹی آپ کی ذات سے کسی بھی منفی لہر کو روک سکتی ہے۔ آج پیسہ ادھار دے کے وقت محتاط رہیں، کیونکہ کوئی آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے۔ بھاری رقم قرض دینے سے گریز کریں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ورگو یعنی برج سملا، آپ کو آرام کرنے اور اپنے آپ کو ریچارج کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ آپ کو مہم جوئی کے لیے دن کا استعمال کرنا ہوگا اور اپنے خیالات اور منصوبوں کا اپنے دوستوں سے اظہار کرنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی دلچسپی لے اور آپ کے ساتھ شامل ہو جائے۔ آج لطف اٹھائیں، اپنے دماغ کو تازہ دم کریں اور معمول کی تبدیلی کو محسوس کریں۔ زندگی میں نئے نظریات کو اپنانے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ اب لطف اندوز ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ آپ ایک طویل عرصے سے اکٹھے ہونے کا منصوبہ بنا رہے ہیں، اب اس پر عمل درآمد کا وقت ہے۔ آج دوستوں کے ساتھ باہر جانے اور وقت کا لطف اٹھانے کا بہترین دن ہے۔ آپ کو توانائی میں اضافے کا سامنا ہوگا اور امکان ہے کہ آپ صحت کی تلاش شروع کریں گے جسے آپ روک رہے تھے۔ آج آپ کوئی نیا کھیل شروع کر سکتے ہیں یا ورزش کا معمول شروع کر سکتے ہیں۔ صحت سے متعلق آپ کے تمام اچھے ارادے آج نتیجہ خیز ثابت ہوں گے۔ اس لیے یہ اپنا خیال رکھنے اور اپنے فٹنس کے اہداف کو آگے بڑھانے کے لیے ایک بہترین دن ہے۔ آج ایسا لگتا ہے کہ آپ کے روح کے ساتھی کے ساتھ تعلق کام کے دباؤ کی وجہ سے ختم ہو رہا ہے، لیکن آپ بامعنی تعلقات کو برقرار رکھنے کے لیے اچھی طرح جدوجہد کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس شخص کے بارے میں سنجیدہ ہیں تو آپ کو کھوئی ہوئی دلکشی کو برقرار رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے، ورنہ اپنے فتنوں پر قابو رکھیں۔ یہ کسی ایسی شخص کے لیے غیر ضروری اور ضائع کوشش ہوگی جو آپ کے لیے زیادہ اہمیت نہیں رکھتا۔ کام سے متعلق تمام مسائل میں پچھلے کچھ دنوں میں ہر چیز خوبصورتی سے اپنی جگہ پر آ رہی ہے اور اس سے آپ میں حد سے زیادہ اعتماد پیدا ہونے کا امکان ہے۔ آج یہ ضروری ہے کہ آپ ایک قدم پیچھے ہٹیں اور اس بات کا جائزہ لیں کہ آپ کے لیے در حقیقت کیا ضروری ہے
और आप अपनी सलाहियत से क्या हासिल कर सकते हैं। इस बात का ख्याल रखिए कि आप इससे ज़्यादा ना काटें जितना आप चबा सकते हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। लिब्रा यानी बुर्ज मीज़ान, ऐसा लगता है कि आपके ख्यालात हाल ही में किसी खास रिश्ते से मुतल्लक मसाइल में मसरूफ़ हैं। आप लोगों पर बहुत आसानी से भरोसा करते हैं। इस बात को यकीनी बनाएं कि आप इन पर अंधा एतमाद करने से पहले किसी को अच्छी तरह से जानें। ताहम सिर्फ इस वजह से कि आपको मसाइल हैं, इसका मतलब ही नहीं कि आपको अपने इर्द-गिर्द के लोगों से अलग थलग रहना चाहिए। करीबी दोस्त या कुंबे की मेंबर के साथ दिल से दिल की बातचीत को अपने ख्यालात को जमा करने में मदद करेगी। आज आप गैर ज़िम्मेदाराना तौर पर ज़िद्दी महसूस कर सकते हैं। फिज़ा में छोटी मोटी बीमारियां हैं जो आपकी सेहत को कदरे मुतासर कर सकती हैं। अगरचे ये आपके लिए कोई बड़ा धचका नहीं होगा। आपको छींके, ज़ुकाम और खांसी का खतरा है। इसके अलावा कम रोशनी में एहतियात बरतें। हिफ्ज़ानी सेहत के एहसास के साथ इन मामूली बीमारियों का आसानी से ख्याल रखा जा सकता है। आप जहाँ भी जाएं एक सैनिटाइज़र अपने साथ रखें। इम्कान है कि आप अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी के सिलसिले में बहुत से लोगों की तलाश करेंगे। जब आपने पहले अपने रिश्ते के बारे में फ़ैसला किया था तो आपने आंखें बंद कर रखी थी, लेकिन अब आप मोहब्बत के हवाले से कहीं ज़्यादा समझदार और पुख्ता अंदाज अपना सकेंगे। आपको इस बात का वाज़ेह अंदाज़ा होगा कि आप अपने साथी और रिश्ते से क्या चाहते हैं और उसे कितना देने को तैयार हैं। आज आपको अपने काम पर ख़ुसूसी तवज्जो देनी होगी, क्योंकि आपके आला अफसरान आपकी तरक्की पर गहरी नज़र रखेंगे। वो आपकी लगन और मजबूत कायदाना खसूसियात से मुतासर होंगे। लिहाजा आज मुलाजमत के महाज पर थोड़ी सी इजाफी कोशिश के नतीजे में बाद में एक बड़ी पेशरफ्त हो सकती है, क्योंकि आपके आला अफसरान आपके कारोबार को यकीनी बनाएंगे। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। स्कॉर्पियो यानी बुर्ज अकरब, आप दिन के इख्तिताम तक दूसरों के साथ सेहतमंद ताल्लुकात को दोबारा चार्ज करने और दोबारा कायम करने के काबिल हो जाएंगे। बस अपनी फितरत में दानिशमंदाना तब्दीली लाएं। हर रिश्ते के जिम्मेदार बनने की कोशिश ना करें। सबको बराबरी दें और अब सबके प्यारे हो जाएं। तब में से कुछ को सफ़र करने का मौका मिल सकता है। मामूली लेकिन मुस्तकिल सेहत के मसाइल दिन भर बहुत ज़्यादा तनाव पैदा करने जा रहे हैं। आप मुतबादिल इलाज की तरफ रुजू कर सकते हैं और अगर आप बाकायदगी से इस पर कायम रहते हैं तो आपको अच्छे नताइज मिलेंगे। आज जंक फूड से परहेज़ करना यकीनी बनाएं, क्योंकि वो सिर्फ आपकी सेहत से मुतल्लक तनाव में इजाफा कर रही हैं। आपको मुकम्मल शिफायाबी का इंतखाब करना चाहिए। मुराकबा और योगा अब ख़ास तौर पर अहम साबित हो सकते हैं। अपने साथी के साथ बातचीत करने की कोशिश करें। आपने हकीकत में ज़्यादा बात नहीं की और अपने रिश्ते से लुत्फ़अंदोज़ होने और हल्के से लेने में मसरूफ़ हैं। अब वक्त आ गया है कि आप दोनों फितरत के करीब तरजीहन किसी नई जगह पर जाएं, ताकि कुदरती हुस्न आपके दिल को जज्बात से भरने के लिए अपना रास्ता अख्तियार करे और इस तरह आपको खुलने में मदद मिले। आपका रिश्ता मजबूत होगा। आज आप बहुत मेहनती हैं और पैसे के मामले में सख्ती का इम्कान रखते हैं। नतीजा ये है कि अगरचे आपकी बचतें सेहतमंद होंगी, लेकिन अखराजात का सवाल आपके ख़ानदान में एक मुश्किल मसला बन सकता है। अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास आपको खर्च करने पर मजबूर करेगा, यहाँ तक कि जब इसकी ज़रूरत ना हो। कंजूसी की तरफ इस रुझान से गुरेज किया जाना चाहिए, क्योंकि आपका नकद बहाव बेहतर होता रहेगा। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। सेजिटेरियस यानी बुर्ज कौस, सितारे आपकी लाइफ में अपने पुराने मामलात में एक नई जिद्दत देना चाहते हैं। आप ऐसी कुछ को तफरी और आज़ादी के दरमियान इंतखाब करने का वक्त है। अगर आपको जिम्मेदारी का एहसास है तो आपको आज़ाद होने की इजाज़त होगी। अगरचे ज़रूरत से ज़्यादा मेहनत करने के बाद आप अपने मतलूबा मकसद तक नहीं पहुँच पाएंगे, लेकिन साबित करनी बाद में रंग लाएगी। इसलिए मेहनत करते रहें। जब माली हालात की बात हो तो शर्मिंदा ना हो। वक्त के साथ साथ इनमें बतदरीज बेहतरी आएगी। सर्दी और वायरल इन्फेक्शन और निज़ामी तनफ़्फ़ुज़ की दीगर इन्फेक्शन से मुनासिब तहफ़्फ़ुज़ हासिल करें। आपको एक तवील अरसे से आलूदा माहौल का सामना है और अभी आप पर असरअंदाज होगा। इन्फेक्शन को दूर रखने के लिए मुतबादल एहतियाती तदबीर और घरेलू इलाज आजमाएं, चूँकि इनकी ज़्यादा कामयाब होने का इम्कान है। अपनी तर्ज़ ज़िंदगी को तब्दील करना अब फ़ायदा मंद हो सकता है। कोई करीबी दोस्त आज आपके लिए अपने जज्बात का इजहार कर सकता है। ये ज़ुबानी नहीं बल्कि अमल से हो सकता है। ये बहुत लतीफ़ हो सकता है। ऐसी चीज़ों से होशियार रहिए। दोस्ती के रोमानी रिश्ते में बदलने का बहुत ज़्यादा इम्कान है। फौरी तौर पर इर्तिकाब के लिए ना कूदें। हो सकता है कि ये एक अफेक्शन हो तो मज़ीद इशारे का इंतज़ार करें। जो लोग सर्विस सेक्टर में इससे वाबस्ता हैं वो अपनी आमदनी में इजाफे की तवक्को कर सकते हैं। ताहम अगर ऐसा नहीं होता है तो आप अपनी खुल कर राय दे सकते हैं और आपकी बात यकीनी तौर पर सुनी जाएगी। दिन के वक्त में काम का बोझ बढ़ सकता है, जो उम्मीद है कि दिन के इख्तिताम तक कम हो जाएगा। आप ज़्यादा महफूज मुस्तकबिल के लिए इंश्योरेंस पॉलिसी में अपना इंदराज करवा सकते हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। कैप्रिकॉर्न यानी बुर्ज जद्दी,
والدین اپنے بیٹے یا بیٹی کے لیے مناسب میں تلاش کر سکتے ہیں۔ ایک زیر التوا عدالتی مقدمہ آپ کے حق میں طے ہو جائے گا۔ کیریئر میں آج کی تھوڑی سی کوشش کل کو بھرپور فائدہ دے گی۔ آج ایسا لگتا ہے کہ زندگی دوبارہ پٹری پر آ گئی ہے۔ اپنے خاندان کے ساتھ اس مدت کا لطف اٹھائیں۔ آپ میں سے کچھ کسی سے بحث یا جھگڑا نہ کرنے کا خیال رکھیں، خاص طور پر اپنے پیاروں سے۔ آج آپ کسی ایسی شخص کو تلاش کرنے جا رہی ہیں جو آپ کے لیے بہت اچھا ورزشی دوست بن جائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ اس شخص کو پہلے سے جانتے ہوں، لیکن اب آپ کو اس مشترکہ دلچسپی کا پتہ چل جائے گا۔ آپ کا باہمی جوش و جذبہ آپ کو اپنے آپ کو آگے بڑھانے میں مدد دے گا تاکہ آپ کی صحت اور تندرستی اپنے عروج پر ہو۔ اب آپ کسی ایتھلیٹک ایونٹ میں بھی حصہ لے سکتے ہیں۔ آپ میں سے جو سنگل ہیں وہ اپنے رشتے کو ایک جمپنگ سٹارٹ دینے کے منصوبے بنا رہے ہیں۔ جو لوگ پہلے سے پرعزم ہیں وہ اپنے رشتے میں کھوئے ہوئے رومانس کو شامل کرنے کے طریقے تلاش کریں گے۔ ضرورت مندانہ اقدامات درپیش تمام چیلنجوں پر قابو پا لیں گے اور اگر کوئی خوف ہے تو اس کو دور کر دیں گے۔ آج آپ میں سے کچھ کا صبر آزمایا جا سکتا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ آپ کے کام کی ذمہ داریوں اور آپ کی رومانوی زندگی کے درمیان تنازع ہے، اور آپ میں سے کچھ کی نظریں ہدف پر بالکل ٹھیک ہیں اور آپ جس چیز کا مقصد رکھتے ہیں اسے پورا کر دیں گے۔ اگر آپ کے بیٹھنے کی جگہ میں کوئی تبدیلی آتی ہے یا آپ کو بالکل نئی سائٹ پر کام کرنے کے لیے کہا جا سکتا ہے تو صبر کریں۔ آپ کی یقین کے برعکس یہ نئی جگہ آپ کے اعتماد اور آزادانہ طور پر کارکردگی دکھانے کی آپ کی صلاحیت کو بڑھا دے گی۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ایکویریس یعنی وجہ دل لوگ، سماجی سرگرمیوں کا حصہ بننے سے آپ کو خوشی اور مسرت مل سکتی ہے۔ یہ آپ کو ان تبدیلیوں کی یہی تعریف کرنے کی اجازت دے سکتا ہے جو آپ کی زندگی میں حال ہی میں ہوئی ہیں۔ آپ کو اپنا دماغ صاف کرنے اور مستقبل کی منصوبہ بندی پر توجہ مرکوز کرنے کے لیے یہ وقت نکالنا چاہیے۔ اس کے علاوہ آپ کو نئی فکری دلچسپیاں تلاش کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرنی چاہیے۔ لہٰذا ان تمام چیزوں کے بارے میں سوچیں جن میں آپ کی دلچسپی ہے، پھر ان دلچسپیوں کو حاصل کرنے کے لیے وقت نکالیں۔ آپ کو شاندار نظر آنے کی شدید خواہش ہے، تاہم اسے حاصل کرنے کے لیے پارٹنر کا تعاون حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ کچھ بھی کھانے سے پہلے خوراک پر ایک بار پھر نظر ثانی کی جانی چاہیے، کیونکہ کچھ غیر متوقع ہو سکتا ہے جس کے استعمال پر آپ کو الرجی ہو سکتی ہے۔ کم مشورے پر عمل کریں اور ورزش زیادہ کریں۔ آپ کے کام یا زندگی کے دیگر شعبوں کا تناؤ آپ کے تعلقات میں ہم آہنگی کو متاثر کرنے کا امکان ہے۔ چھوٹے وسائل آج متناسب اہمیت کے حامل ہو سکتے ہیں۔ یہ آپ کے رشتے میں کسی معمولی مسئلے کے بارے میں بڑے اختلاف کا باعث بن سکتا ہے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو خود سے کچھ آرام دہ سرگرمیوں کا شیڈیول بنائیں۔ بات چیت کے لیے دن سازگار نہیں ہے کیونکہ غلط فہمی کے امکانات ہیں۔ آج آپ اپنے آپ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ تک دوڑتے ہوئے پائیں گے جس کے نتائج بہت کم ہیں۔ ہمت نہ ہاریں، یہ صرف ایک عجیب دن ہے جب چیزیں آپ کی مرضی کے مطابق نہیں ہو رہی۔ آج کے واقعات آپ کو اپنے کام سے پہلے منصوبہ بندی کرنے اور فیلڈ میں جانے سے پہلے ضروری ٹائی اپس کرنے کی ترغیب دیں گے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ پائسس یعنی برج غور، آپ غیر آرام دہ حالات میں مجبور ہو سکتے ہیں جس سے آپ گریز کرتے رہے ہیں اور کچھ سخت فیصلے کرتے ہیں، تاہم آپ دباؤ میں بھی صحیح فیصلہ کر سکیں گے اور اس کا بالآخر آپ کی زندگی پر مثبت اثر پڑے گا۔ آپ میں سے کچھ آج محسوس کر سکتے ہیں کہ اگر چیزیں آپ کے مطابق نہیں ہوتی تو آپ بہت آسانی سے ہار مان لیتے ہیں۔ آپ میں سے کچھ کو اعتماد میں کمی محسوس ہو سکتی ہے۔ امید اور استقامت آج آپ کے لیے سب سے اہم ہتھیار ہوں گے۔ آج آپ متنازع سماجی حالات میں پھنس سکتے ہیں۔ اس طرح کی تصادم سے آپ کا ذہنی تناؤ بڑھ جائے گا اور یہ آپ کی صحت پر لامحالہ اثر چھوڑے گا۔ اس سے نمٹنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس طرح کی حالات سے بچیں، لیکن یہ ممکن نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا آپ کو کچھ آرام کی تکنیکوں کو اپنانا چاہیے تاکہ آپ غیر ضروری تناؤ کو جمع نہ کریں اور اپنی صحت کو خطرے میں ڈالیں۔ ایسا لگتا ہے کہ آپ اپنے پیاروں کے ساتھ معیاری وقت گزار رہی ہیں۔ کسی بھی بات پر زیادہ زور نہ دیں جس سے صرف باہمی ہم آہنگی میں خلل پڑے۔ آپ کے ساتھی کو کچھ وقت درکار ہوتا ہے تاکہ آپ اس کی تفصیلات حاصل کر سکیں جو آپ ان سے مانگتے ہیں۔ موڈ کو ہلکا کرنے کے لیے ٹرپ کریں یا کچھ روحانی موسیقی سے لطف اندوز ہوں۔ آپ کو اپنا دن تھوڑا بورنگ لگ سکتا ہے کیونکہ آپ ایک ہی پروجیکٹ پر لمبے عرصے سے کام کر رہے ہیں۔ یہ آپ کی ترقی کے لیے مہلک ہو سکتا ہے، اس لیے جلد از جلد تبدیلی کی تلاش کریں۔ تاہم اس دوران اپنے ساتھی کارکنوں کے ساتھ ہم آہنگی سے لطف اندوز ہوں۔ ان میں سے ایک بہت محفوظ طریقے سے کمپنی سے نکلنے کا راستہ تلاش کرنے میں آپ کے لیے بہت مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ تو کل ملتے ہیں۔